मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरह। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम हाज़रीन व नाज़रीन खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आप देख रहे हैं नगमा हुसैनी चैनल। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय नेक्स्ट वीडियो। आपने नेक्स्ट वीडियो में आपने देखा ही कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन पर 5 कितने दर्दनाक अज़ाब मुसलसल फरमाए। इसी तरीके से आज मैं फिर आपके सामने बहुत ही इंटरेस्टेड वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। आज मैं बयान करूँगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को किस तरीके से आसमान में उठा लिया। आज मैं इसी मौजू पे गुफ्तगू करूँगी। आइए कुरान व हदीस की रोशनी में समाअत फरमाए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी नबूवत का ऐलान फरमाया, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब इस्लाम को फैला रहे थे तो यहूदी ये सोचने लगे, उनके दिलों में, उनके दिमागों में ये खौफ पैदा हो गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अब अपने इस्लाम को यहाँ फैलाएंगे और यहाँ से तमाम यहूदी की नस्ल को बर्बाद कर देंगे। तमाम यहूदी को दिलों में दर्द व खौफ का माहौल पैदा हो गया और तमाम यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दुश्मन बन गए और यहाँ तक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लगा कि अब ये कुफ्र पर अड़े रहेंगे, ये लोग अब कुफ्र पर अड़े रहेंगे, ये लोग इस्लाम कबूल नहीं करेंगे, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया कि कौन कौन अल्लाह पर ईमान लाता है, कौन कौन अल्लाह के दिन से मुखातिब होता है। तो वहाँ पर बस 12 या 19 लोगों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बात सुनकर अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाया और कहने लगे, ए ईसा अलैहिस्सलाम, हम अल्लाह पे ईमान लाते हैं, हम अल्लाह पर ईमान लाते हैं। ए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं। इतना कहना होता है कि यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का फुल प्लान बना लेते हैं। यहाँ तक कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने घर पे होते हैं, अपने घर के अंदर होते हैं, तो यहूदी एक तातियानूस करके एक आदमी है जो बहुत ही ताकतवर था, जो बहुत ही कत्ल करने वाला था, जो यहूदियों का सरदार था, जिसका नाम तातियानूस है। यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए तातियानूस को भेजा। जैसे ही वो तातियानूस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर के अंदर रवाना करता है, जैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर के अंदर दाखिल होता है, वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान में उठा लिया जाए। एक खौफ तारी होती है, पूरी बदली छा जाती है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वहाँ से उठाकर आसमान की तरफ ले जाते हैं और वो जो तातियानूस होता है, जो यहूदियों ने वो तातियानूस को भेजा होता है, अल्लाह ताला के हुक्म से वो तातियानूस को अल्लाह तबारक व तआला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल इख्तियार कर देता है। जब यहूदी परेशान हो जाते हैं कि अभी तक तातियानूस अभी तक क्यों नहीं आया, वो अभी तक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया, इतना वक्त हो चुका है, अभी तक वो क्यों नहीं आया। जब यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर के अंदर जाते हैं, जब देखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, लेकिन वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नहीं होते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ उठा लिया जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लेते हैं। लेकिन जो ईसा अलैहिस्सलाम के घर में जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल इख्तियार किया होता है, वो तातियानूस होता है। जब यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर के अंदर एंट्री करता है, देखता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो जिंदा है, आखिर तातियानूस गया कहाँ? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये तो ईसा अलैहिस्सलाम है, अभी तक इसने ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया। जब यहूदी देखते हैं तो वो तातियानूस को, जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल को इख्तियार किया हुआ है अल्लाह के हुक्म से,
دیتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر تاتیانوس کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. اتنا قتل، اتنا مارتے ہیں کہ تاتیانوس کا قتل ہو جاتا ہے. جب تاتیانوس کا قتل ہو جاتا ہے تو تمام تاتیانوس کے گھر والے تاتیانوس کو کھوجتے ہیں. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام ادھر ہے تو تاتیانوس کہاں ہے؟ آخر تاتیانوس گیا کہاں؟ لیکن جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا شکل اختیار کیا ہوا ہے اللہ کے حکم سے، وہی تاتیانوس ہے. تمام یہودیوں نے تاتیانوس کا قتل کر دیا. جب تاتیانوس کے گھر والے دیکھتے ہیں کہ یہ تو بس اس کا شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا ہے، لیکن اس کی تمام باڈی، ان کے تمام ہاتھ، ان کے تمام پیر تاتیانوس کے ہیں. اتنا کہنا ہوتا ہے کہ تمام یہودیوں میں ہلچل سا مچنا شروع ہو جاتا ہے. تمام یہودی ایک دوسرے سے آپس میں لڑائی جھگڑا کرنا شروع کر دیتے ہیں. اتنا کرتے ہیں کہ تمام یہودی آپس میں کٹ مر جاتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان میں اٹھا لیا جاتا ہے. یہاں تک کہ فرمایا گیا جب قیامت قریب ہوگی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زمین پر بھیجا جائے گا. وہ 7 سال تک زمین پہ حکومت کریں گے اور دجال کو قتل کریں گے. یہاں تک کہ یہ بھی فرمایا گیا کہ وہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تمام شیرتوں پر عمل کریں گے. جتنے بھی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت ہوں گے، تمام سیرتوں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عمل کریں گے. اور قیامت آنے سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں 7 سال تک حکومت کریں گے اور دجال کی بھی قتل کریں گے اور ان کی وفات ہو جائے گی اور ان کو دفن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ المنورہ کی گنبد خضرا کے پاس ان کو دفن کر دیا جائے گا. یہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک چھوٹا سا واقعہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے لوگوں کو ان پر کنفیوز تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو واقعی یہودیوں نے قتل کر دیا، بلکہ یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو یہ خیال رکھتا ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے قتل کر دیا تو وہ کافر ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے حضرت عیسیٰ کو جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان میں اٹھا لیا. یہاں تک کہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اگر کوئی یہ ایمان رکھتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودی نے قتل کر دیا تو جو یہ ایمان رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کافر کا قرار دیا جاتا ہے. اسی وجہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان میں اٹھا لیا اور وہ جس کا قتل ہوا، جس کو یہودیوں نے مارا، وہ کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں بلکہ وہ تاتیانوس تھا. وہ یہودیوں کا بھیجا ہوا آدمی تھا جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاتیانوس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل اختیار کیا. یہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طریقے سے آسمان میں اٹھایا. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر ملتی ہوں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، کافی انٹرسٹڈ ویڈیو میں.